वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइव। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, बिल आखिर पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी लंग ले आई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशें और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की हिकमत अमली ने एक बड़ा ब्रेक थ्रू हासिल कर लिया है। पाकिस्तान अमेरिका और ईरान को एक मेज़ पर लाने में कामयाब हो गया है। अमेरिकी वफ्द जेडी वैंस की क़यादत में मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान के लिए रवाना हो चुका है, जबकि ज़राए के मुताबिक ईरानी वफ्द पहले ही पाकिस्तान पहुंच चुका है। ये पाकिस्तान की सफारती तारीख की एक बड़ी कामयाबी करार दी जा रही है, क्योंकि उस वक्त जब अमरीकी सदर एक तहजीब के ख़ात्मे की बात कर रहे थे, पाकिस्तान ने बर वक्त मुदाखलत करते हुए न सिर्फ कशीदगी कम करवाई, बल्कि अमरीका और ईरान की जानिब से जंग बंदी का ऐलान भी मुमकिन बनाया। अब अगले मरहले में दोनों ममालिक के वफूद पाकिस्तान में बराह रास्त मुज़ाकरात करेंगे। ताहम अहम सवाल ये है कि क्या ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे, क्योंकि इजराइल और इसका बगल बच्चा भारत इस वक्त भरपूर कोशिश कर रहा है कि ये मुज़ाकरात कामयाब ना हो सकें। मुज़ाकरात की कामयाबी लेकिन अमरीका और ईरान की संजीदगी, नीयत और लचक पर मुनहसर है। पाकिस्तान एक बार फिर आलमी अमन के लिए कलीदी किरदार अदा करता हुआ नज़र आ रहा है और दुनिया की नज़रें अब इस्लामाबाद पर मरकूज़ हैं कि क्या होने जा रहा है आने वाले दिनों में। अगले जो 24 से 48 घंटे हैं उसमें क्या होने जा रहा है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त फौजिया यज़दानी साहिबा मौजूद हैं, साथ ही साथ फॉर्मर एम्बेसडर जावेद मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सो लेडीज़ फर्स्ट, लेट मी बिगिन विद फौजिया साहिबा। फौजिया साहिबा, अगर जैसे मैंने अपने इब्तिदाई में कहा, हमारा काम ये था कि दोनों साइडों को जो है वो हमने मेज़ पर बिठाना है, जो कि एक बहुत बड़ी पाकिस्तान के लिए कामयाबी है। दुनिया के लिए अगर देखा जाए तो इट वाज अ साई ऑफ रिलीफ फॉर द एंटायर वर्ल्ड। अब आगे ऑब्वियसली जो इस वक्त स्पेकुलेशन हो रही है, जो बात हो रही है, वो ये है कि क्या ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नहीं होंगे। सो आईड लाइक टू गेट योर पर्सपेक्टिव कि आप क्या समझती हैं कि किस हद तक ये चीज़ें जो हैं ये कामयाबी की तरफ जो है वो मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ जाते हुए आपको नज़र आ रहे हैं। आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या है रादर? ओके, थैंक यू डॉक्टर साहबा। आपने बिल्कुल अपने इब्तिदाई में जो बात की वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें हमें चाहिए कि ये एक ऐसा वक्त है वेयर वी आर फीलिंग वेरी प्राउड पाकिस्तानी, और पाकिस्तानी की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप को जितना भी क्रेडिट और अप्रिशिएट किया जाए वो कम है। नंबर एक बात मेरे हिसाब से, एक ज़ीरो ट्रस्ट इन्वायरमेंट में सारे स्टेक होल्डर्स को इस बात पर ले आना कि आप बातचीत कीजिए और फिर मेज पर ले आना एक बहुत बड़ी बात है। आगे ये कहना कि ये कहाँ जाएगी बात, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि हम जनरली एक सोशल मीडिया एनवायरनमेंट में रह रहे हैं जहाँ हम हर चीज़ को नी जर्क रिएक्शन के तौर पे देखते हैं। मगर हमें ये भी समझना होगा कि पीस एक प्रोसेस है, पीस को विच हैज इट्स ओन सीक्वेंसिंग, और ये इंपॉर्टेंट नहीं होता कि इस तरह अभी एक हमारे पास टेम्पररी सीज फायर हमारे हाथ में है, मगर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब प्रॉपर सीज फायर हो जाए तो उसके बाद उसने होल्ड कैसे करना है। अगेन याद रखिए कि जीरो ट्रस्ट एनवायरनमेंट रहेगी बिटवीन एंड अमंग द स्टेक होल्डर्स, और उसके अलावा डोमेस्टिक और इंटरनेशनल ऑडियंस के लिए दोनों कोर ईरान और अमेरिका अलग-अलग बयानात भी देंगे। मुझे आगे ये लगता है कि जो हमें एक्सपेक्ट भी करना चाहिए, नंबर एक के हम जो भी एक हाईएस्ट एजेंडा से दोनों पार्टी शुरू हुई हैं तो वो एक किसी कुछ नुकात के ऊपर अग्री कर ले। उस नुकात पर मुझे ये लगता है कि अग्री करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसकी सीक्वेंसिंग क्या होगी, मरहला वार कहाँ जाना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अमेरिका का इंटरेस्ट है कि आप हॉर्मूज खोल दीजिए फौरन, क्योंकि पहली दफा 2005 के बाद एनर्जी इन्फ्लेशन अमेरिका में 11% बढ़ गई है, तो डोमेस्टिक ऑडियंस इंपॉर्टेंट है। ऑन द अदर हैंड ईरान इतनी देर सैंक्शंस में रहा है कि यूएन सैंक्शंस का हटना उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उनकी डोमेस्टिक ऑडियंस नहीं चाहती कि परपेचुअल कॉन्फ्लिक्ट की स्टेट में वो रहें जहां वॉर हो, मगर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनके इनडायरेक्ट सपोर्टर जो इनकी आइडियोलॉजिकल बेस है, फॉर एग्जांपल हिजबुल्लाह से लेकर यमन तक, वो कैसे देखेंगे इसको और वो किस तरह सेटिस्फाई होंगे। तो ये नंबर वन, इट्स नॉट अ लीनियर गेम, इट्स अ लॉन्ग टर्म प्रोसेस। इसकी सीक्वेंसिंग इंपॉर्टेंट होगी और मेरे हिसाब से इकोनॉमिक्स जो है वो पॉलिटिकल को रूल करेगी और लेवरेज भी करेगी। बिल्कुल। मैं जावेद साहब की तरफ चलती हूँ। जावेद साहब, अगेन आई कांट स्ट्रेस दिस इनफ, एक तो ऑफ कोर्स दिस इज़ अ बिग विन फॉर पाकिस्तान। हम आपको याद है पिछले हफ्ते भी हम ये बात कर रहे थे, उस वक्त ये चहमगोइयाँ हो रही थी जी इस्लामाबाद जाएंगे, नहीं होगा, क्या कर सकते हैं, बट उस वक्त भी ऑल ऑफ अस वर होपफुल कि लेट्स होप दैट पाकिस्तान गेट्स टू प्ले दिस इंपॉर्टेंट पिवटल रोल है। हैविंग सेड दैट, जैसे
ہم نے بات بھی کی ہے, فوزی بھی بات کر رہی ہیں. دوسرا جو اب پاکستان کو بہت زیادہ جو ہے وہ اس سے اب جو کرٹکس ہیں وہ یہ دیکھ رہے ہیں, پہلے یہ تھا جی نہیں جا رہے پاکستان ایسے ہی یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے یہ کر لیا, ہم نے وہ کر لیا. اب یہ ہے کہ جی پاکستان آ گئے ہیں وقت, اب دیکھتے ہیں کامیابی کیا ہوتی ہے. کیا پاکستان پہ یہ جو ہے یہ از اونس آن پاکستان کہ یہ کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں, یا پاکستان کے لیے بھی ایک بہت بڑا دس از اے بگ ڈپلومیٹک ون فار اس اینڈ دی انٹائر ورلڈ کہ ایٹ لیسٹ the two warring sides were brought on a negotiating table and that ceasefire has been attained, whether for 2 weeks. جی ڈاکٹر صاحب, I will echo what you've said. دیکھیے, I think مجھے یاد پڑتا ہے جب میں ایک اسٹوڈنٹ تھا انگلینڈ میں, تو اس وقت ہمارے ملک میں جب یہ ڈیٹونیشن ہوئی ایٹامک کی انڈیا کے رسپانس میں, اور پاکستان ڈکلیئرڈ itself as a nuclear state, I think that was one of the days کہ ہم بہت we were feeling very proud as Pakistanis even though we were abroad. اور آج ہم جب دیکھ رہے ہیں کہ گلوبل ڈپلومسی کا مرکز جو ہے وہ پاکستان بن گیا ہے, that is also a moment of pride for everybody. I think you cannot say enough. آپ نے بالکل صحیح کہا, جتنا بھی کریڈٹ آپ دینا چاہیں وہ کم ہوگا ہمارے سول بیوروکریسی کو, ہمارے فارن آفس کو, ہمارے پرائم منسٹر کو جو پرسنلی انوالو رہے ہیں اس تمام نیگوسیشنز کے اندر, اور آف کورس فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر صاحب جن کی جناب ان کی حکمت عملی اور ان کی جو ملٹری ڈپلومسی ہے, دیٹ ہیز ریئلی میڈ دا ڈفرنس. تو یہ تو ہر چیز یہ تو ہم سب چیز اس پہ اگریڈ ہیں. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک ڈپلومیٹک پیڈسٹل پہ تو آگے ہیں, امریکہ بھی اور ایران بھی, ان کے جو مین لیڈران ہیں وہ وہاں پہ آ رہے ہیں اسلام آباد میں, اور اسلام آباد ٹاکس از دا ٹاک آف دا ٹاؤن, ٹاک آف دا ورلڈ آئی شوڈ سے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ذمہ داریاں بھی ہم پہ ہیں کہ اس مسئلے کو کس طرح سے سلجھایا جائے. ہم سے پہلے جو ہماری کالیگ بات کر رہی تھی, شی واز رائٹ کہ دیکھیے میری نظر میں اٹ از اے بگ چیلنج, بیکاز یہ جو ایک نارمل وار نہیں ہے, یہاں پہ بہت سارے فیکٹرز ہیں, یمن سے لے کر حزب اللہ سے لے کر لیبنان سے لے کر, اور آف کورس ایران کے اپنے جو انٹرنل اور ایکسٹرنل چیلنجز ہیں. تو یہ ایک اپرچونٹی بھی ہے کہ ایران کو چاہیے کہ وہ ری تھنک کرے اپنی اسٹریٹجی. دیکھیے امریکہ کی طرف سے ایک بہت پازیٹیو اسٹیپ مجھے نظر میں آتا ہے کہ اپنے ڈیلیگیشن لیول کو انہوں نے اپ گریڈ کیا ہے. جے ڈی وینس کا شامل ہونا اس کے اندر اس چیز کا اندیا دیتا ہے کہ they are serious about discussions, they want to have a meaningful dialogue. ایسا نہیں ہے کہ بس وہ ایک روٹین پوری کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اسی طرح ایران کے اندر بھی جو بھی ان کی قیادت بچی ہے, جو بھی اس وقت ہیں, they are the senior most people. تو اب آئی تھنک اٹس اے ٹرننگ پوائنٹ ناٹ اونلی فار ایوری ایلس, بٹ ایران کو بھی چاہیے کہ وہ اس پہ ریویو کریں. جیسے ہم سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ whether they want to remain in a perpetual state of war, کیا وہ پراکسیز کے ذریعے دائیں بائیں جنگ کرتے رہیں گے, میسائل داغتے رہیں گے, یا وہ اپنے ملک کو اکنامک ڈیولپمنٹ کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. ایک نئی لیڈرشپ ہے جو خامنائی جونیئر صاحب جو ہیں وہ اس وقت ان کے سپریم لیڈر بھی ہیں اور کمانڈر بھی. تو if they can review that strategy and look towards progress and prosperity of their country, I think ان کے لیے بھی ایک turning point ہو سکتا ہے. امریکہ کا بھی جو انٹرسٹ ہے, I think they just want peace and stability in the region. اور ہمارا ایک فیکٹر جو ہے وہ گلف اسٹیٹس کا بھی ہے, بیکاز آپ جانتی ہیں ہم نے پہلے بھی بات کی کہ جب یہ کانفلکٹ شروع ہوا تو ایران نے جو ہدف بنا دیا گلف ممالک کو, تو وہاں پہ بہت تشویش پائی جاتی ہے. تو آئی تھنک وہ بھی ایک چیز ہے جس کو ایڈریس کرنا پڑے گا, اور ایران کو بھی کنسرنز ہیں کہ ان کے اوپر دوبارہ حملہ نہ ہو. تو آئی تھنک دیر آر سم سیف گارڈ دیٹ ہیو ٹو بی ان پلیس. پاکستان جو ہے وہ اس معاملے میں ایک فیسیلیٹیٹر سے بڑھ کے میں اس کو رول دینا چاہتا ہوں. آف کورس پاکستان از ناٹ جسٹ somebody کہ انہوں نے ایک کمرہ پرووائڈ کر دیں گے اور وہاں پہ آ کے ڈسکشن ہوگی. پاکستان ول بی ایکٹیولی انگیجڈ, بٹ آف کورس اٹس ناٹ پاکستان's conflict. پاکستان کین بی پارٹ آف دا سولوشن, اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جو کتیاں ہیں ان کو اسٹیپ بائی اسٹیپ سلجھایا جائے گا میننگ فل انداز میں. اینڈ ایوری بڈی, ناٹ only us, the whole world wants this conflict to be resolved. Inshallah. Brigadier Sahab, I'll come over to you. Comparisons are being drawn to جو پچھلے 2 راؤنڈ ہوئے ہیں, whether قطر میں یا عمان میں, اور ان سے جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ جوڑا جا رہا ہے جو پاکستان میں اس وقت پیس پروسیس کے لیے جو نیگوسیشنز ہو رہی ہیں. ڈو یو تھنک کہ یہ ایک ویلڈ کمپیریزن ہے, کنسیڈرنگ کہ ان دو راؤنڈز میں ایران نے اپنی کیپیبلٹی نہیں دکھائی تھی, اور شاید امریکہ کی جو سنجیدگی ہے وہ اس لیول کی نہیں ہوگی, بیکاز ناؤ دے نو واٹ ایران از کیپیبل آف. اور اب یہ نہیں ہے صرف کہ ایک کوئی ملک جو ہے وہ سفر کر رہا ہے, پوری دنیا کا پریشر
एंड ऑफ कोर्स अमरीकी अंदर जो उनकी डोमेस्टिक कंपल्शंस हैं वो भी इस वक्त ट्रंप को जो हैं वो जो इस वक्त खाई जा रही हैं. फिर नेतन्याहू की भी अगर बात कर लें तो नेतन्याहू भी जो जिस तरह एक्सपेक्ट कर रहा था इस वॉर से कि जी मेरी रेटिंग्स ऊपर जाएंगी और मैं वापस आ जाऊंगा, अर्ली इलेक्शंस कराऊंगा, ही हैजंट बीन एबल टू अचीव दैट आइदर. सो डू यू थिंक इट्स अ फेयर कंपैरिजन जो अगर ये कहा जा रहा है पहले नहीं हुए कामयाब, आप कैसे होंगे? डॉक्टर मारिया, देयर इज अ बिग डिफरेंस. जी. उन नेगोशिएशंस में अमेरिका को पूरे नेटो की, यूरोपियन यूनियन की, खलीजी ममालिक की सबकी सपोर्ट थी. और उस वक्त अमेरिका ने, इजराइल ने ये बताया हुआ था कि हम इसको बड़े आसानी से एक हफ्ते में कंट्रोल कर लेंगे, रेजिम चेंज कर लेंगे, हम मिसाइल तबाह कर लेंगे, वहाँ पर अपनी मर्जी की हुकूमत देंगे, एंड डू व्हाट नॉट एंड व्हाट नॉट. नाउ इट्स अ मार्क्ड डिफरेंस. अमेरिका हैज नो अदर ऑप्शन. अमेरिका ने जो ट्राई करना था कर लिया. व्हाट एल्स, देखिए कितना उन्होंने कुछ नुकसान किया है ईरान का, बट ईरान ने भी इजराइल का वो हाल किया जो वो याद रखेंगे. सेकंड, डिस्पाइट देयर ऑल एफर्ट दे कुड नॉट ओपन द स्टेट ऑफ हॉर्मुज. सेकंड, उसके बाद जितना उन्होंने कोशिश कर ली वो ईरान के मिसाइल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को खत्म नहीं कर सके, मिसाइल कैपेबिलिटी को नहीं खत्म कर सके, रेजिम चेंज को नहीं खत्म कर सके, हॉर्मुज को नहीं खत्म कर. दैट मीन कि अब उनके पास यही एक ऑप्शन है कि बैठें, मुज़ाकरात करें एंड फाइंड अ सॉल्यूशन अक्रॉस द टेबल. ईरान ने भी देख लिया कि उनका बड़ा नुकसान हुआ. दिस इज द बेस्ट अपॉर्चुनिटी ईरान के पास इस वक्त है कि वो अपनी इकोनॉमिक सैंक्शन खत्म कर लें जी. हमेशा के लिए गारंटी ले अमेरिका और इजराइल अटैक नहीं करेंगे जी. और हम मिसाल ये इनके पॉइंट ऑफ स्ट्रेंथ है, पॉइंट ऑफ उनके पास वो बंद गली से पाकिस्तान ने बहुत सपोर्ट किया है. एंड 2 घंटे 3 घंटे रह गए थे व्हेन प्रेसिडेंट ट्रम्प वाज स्टक कि अब क्या होगा, एंड द होल वर्ल्ड कीपिंग फिंगर क्रॉस. सो पाकिस्तान ने जो कारनामा किया वो भी दुनिया याद रखेगी. उसके बाद जिस तरीके से फील्ड मार्शल ने थ्रू 3 रातों में जाग के वो मिस्टर ट्रम्प से, वाइस प्रेसिडेंट से, ईरानी एडमिनिस्ट्रेशन से, सऊदी अरब के वली से, तुर्की से, इजिप्ट से ही, एंड ऑफ कोर्स विद चाइना, जो कुछ किया ना, ऑनेस्टली द हिस्ट्री विल रिमेंबर फील्ड मार्शल को. तो अल्टीमेटली उनको ये एक बड़ा अच्छा ऑनरेबल चीज पर कर ले एंड देन फाइंड अपॉर्चुनिटी. मेरे ख्याल में रिपोर्टली लीविंग जेडी वेंस को भी गो एंड फाइंड अ सॉल्यूशन. ये नहीं है कि उन्होंने कहा कि नहीं तुम अपनी कट के रहो, जो मर्जी करो. ये भी बात हुई है. सो इस स्टेज के ऊपर बोथ साइड वांट्स नेगोशिएशन, और पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म दिया है. और यहाँ पर वो जो आ रहे हैं पॉजिटिव माइंड से आ रहे हैं, बोथ ट्रस्ट फील्ड मार्शल को. अमेरिका भी ट्रस्ट कर रहा है और ईरान भी ट्रस्ट कर रहा है. इसलिए इस वक्त बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि जो आ रहे हैं डेलीगेशन हाई लेवल का आ रहा है, डिसीजन मेकर यहाँ ये हो सकता है. इट में टेक 10 days, इट में टेक 15 days, इट में टेक 20 days, इवन 1 month डिस्कशन में टाइम लगेगा. बट टिल द टाइम ये चीज पर रहेगी जिससे और ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं हुई. राइट. ईरान ने इजराइल ने बड़ी कोशिश स्पॉइलर करने की, वो नहीं कर सका. सो इस वक्त और काफी पॉइंट पे मेरे ख्याल में दे हैव अ कन्वर्जेंस. ये मैं आपको लेट मी टेल यू, ईरान ने कह दिया कि जी हमें न्यूक्लियर हम नहीं चाहते. 460 kg जो इनिशियल ने वो देश से कि ठीक है, जहां भी आप ईरान कहेगा वहां सेफ जगह पर वहां चला जाएगा. उसके बाद आइए अगर आके इंस्पेक्शन करता है तो कहते बिल्कुल क्लियर एंड ये तो पहले भी उन्होंने कहा था कि जी वी आर विलिंग टू टर्न इट ओवर टू रशिया, और वो उसको जो हाँ जी ये पहले भी जो है आप देखें ना डॉक्टर मारिया, चाइना के उन्होंने अमेरिका ने क्या गेन किया? दे हैवंट डन एनीथिंग, दे हैवंट गॉट देयर ऑब्जेक्टिव्स. अगर हम उनको फेस सेविंग गए तो यस उन्होंने चले इजराइल की नेवी, ईरान की नेवी खत्म कर दी, एयरफोर्स को नुकसान पहुंचा दिया, मिसाइल को नुकसान पहुंचा दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया. दैट्स एंड ऑफ इट. They haven't done anything which you can say कि उन्होंने फोर्स कर दिया ईरान को सरेंडर करने की नहीं किया. ईरान ने शो किया दे रेजिलिएंट कौम में बड़ी सख्त जफाकश है. if anything we'll discuss this later आगे जाके प्रोग्राम में भी. लेकिन जितनी चीजें जो अभी आप गिनवा भी रहे हैं और उसमें और भी जो अहदाफ लेके गए थे अमेरिका और इजराइल, उनमें से तो कोई ऑब्जेक्टिव अचीव नहीं हुआ. हतमी तौर पे कुछ नहीं, बिल्कुल हतमी तौर पे कोई अचीव नहीं हुआ. सो इफ एनीथिंग परहैप्स आई मीन इट्स बीन अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज फॉर ईरान. ऑल ऑफ दिस मतलब जिस जहां वो खड़े थे उससे ज्यादा जो है वो इस वक्त स्ट्रॉन्गर नजर आ रहा है. एब्सोल्युटली.
एब्सोल्युटली। अच्छा, फौज साहिबा की तरफ चलती हूँ। फौज साहिबा, अगेन दोनों तरफ ट्रस्ट डेफिसिट जो है वो बहुत ज़्यादा है, और ज़्यादा अमेरिका के ऊपर ईरान की जानिब से जो है वो ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है, एंड एक प्रेसिडेंस भी है। 2 राउंड्स जो नाकाम हुए उसमें भी नेगोशिएशंस चल रही हैं, देन दे वर अटैक्ड। अभी भी ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज़्यादा है, एंड देन कीपिंग द लास्ट 48 आवर्स इन माइंड, आपको जब ये ख़त्म हुआ, जब ये सीज़ फायर की अनाउंसमेंट हुई, तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो ट्वीट किया, और उसमें उन्होंने बाकायदा लेबनान का नाम जो है वो लिया, साथ उन्होंने अमरीकी लीडरशिप को अपनी ट्वीट में टैग किया, जिसमें जेडी वैंस साहब भी शामिल थे। अब जेडी वैंस का ये कहना, उन्होंने बयान भी दिया है कि जी वो लेबनान वाज एवर पार्ट ऑफ दिस डील, उससे ज़्यादा जो दैट ब्रीड्स अ लॉट ऑफ स्केप्टिसिज्म, एंड स्पेशली बेयरिंग इन माइंड के पास्ट आपके प्रेसिडेंट्स क्या हैं। ईरान की जो स्केप्टिसिज्म है, ईरान की जो तशवीश है, आप समझती हैं कि वो जायज़ है? वो जायज़ तो नज़र आ रही है, आप किस तरह इसको देख रही हैं? ओके, देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। नंबर 1, ब्रिगेड साहब भी जो अभी बात कर रहे थे ना, कि पोजीशन ग्लोबल पावर डायनामिक्स जो है वो इतनी स्पीड पे चेंज हो रहा है कि लिटरली वी आर लिविंग इन अ कॉन्टिन्यूम राइट नाउ। हम ईरान की लीडरशिप की बात करते हैं, वो भी एक कॉन्टिन्यूम में है, और जो इस वक्त कॉन्टिन्यूम में नहीं है, फॉर एग्जाम्पल बीट लेबनान या अमेरिका, वो इस वक्त हिले हुए हैं। आप अमेरिका को देखिए इस वक्त के अमेरिका डिक्टेट से निगोशिएट के लेवल के ऊपर आ गया है। ईरान रेजिस्ट कर रहा था, वो रेजिस्ट से उसने स्टेट ऑफ होर्मुज को इतना लेवरेज किया है कि वो बार्गेनिंग चिप वो रख रहा है। मगर इसमें जो हारिस साहब ने भी बात की, स्पॉयलर्स का किरदार इग्नोर नहीं किया जा सकता इस पूरी पावर डायनामिक के शिफ्ट में, क्योंकि केओस में स्पॉयलर्स के लिए ज्यादा अपॉर्चुनिटी होती है। सो इट्स नॉट ओनली इसराइल, इंडिया भी उसके साथ मौजूद है। और इसके साथ साथ मैं बहुत एहतियात से ये लफ्ज, और आई वुड रियली होप के एम्बेसडर जावेद इसके ऊपर और रोशनी डाले। ये जो गल्फ का नाम उन्होंने भी लिया था, और मैं भी गल्फ कंट्रीज का नाम इसलिए ले रही हूँ कि वहां पर एक शिया सुन्नी पॉलिटिक्स है, कहीं पर मेजॉरिटी सुन्नी है मगर आपकी गवर्नमेंट जो है वो शिया है, एंड समवेयर इट्स अदर वे अराउंड। तो वो भी एक ईरान से थ्रेटन थे। तो एक एसिमेट्रिक वॉर जो थी वो इस सारे पावर डायनामिक्स के नीचे भी चल रही थी। दैट्स व्हाई आई एम ओवर एंड ओवर सेइंग कि इट्स नॉट लीनियर, इट्स कॉम्प्लेक्स एंड कॉम्प्लिकेटेड। तो इसको उसी तरह देखना होगा। जो आपने बात लेबनान वाली की, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर की ट्वीट के बाद यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में हमारे परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ने भी उसको एस्टैब्लिश किया, और उसके बाद व्हाइट हाउस की जो कैरोलाइन की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें उसको भी बाद में कहना पड़ा। बट देन अगेन मेरे ख्याल में जो स्टेटमेंट्स है ना, जो लीडरशिप दे रही है, बी इट वैंस और इरानियन, ये दिस इज मोर फॉर डोमेस्टिक ऑडियंस। हम जीत गए, एवरीबडी वांट्स टू डू द चेस्ट थम्पिंग। बट देन इसमें आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज को भी याद रखना कि जो एसिमेट्रिक वॉर या एफर्ट्स इसराइल ने किए थे हिजबुल्लाह की लीडरशिप को उड़ाने से लेकर इरानियन लीडरशिप तक, वो जो अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा था वो भी इम्प्लोड करके आया। सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि हमें ना थोड़ा सा चेस्ट थम्पिंग से बियॉन्ड देखना पड़ेगा। हमें पॉलिटिक्स को कंटेक्सचुअलाइज करना होगा, और हमें ये भी देखना होगा जब इस तरह रीजनल और ग्लोबल पावर डायनामिक्स शिफ्ट कर रहे हों तो स्पॉयलर्स को भी जगह ज्यादा मिलेगी। बट देन वी ऑल्सो नीड टू टेक अ डीप ब्रेथ, एंड एज द अदर पार्टिसिपेंट्स एंड यू हैव राइटली सेड, that onus is not on Pakistan. Pakistan has done what it could. Yeah. Pakistan is doing or will continue to do so. But then stakeholders कितना चाहते हैं? मेरी अपनी assumption यही है कि stakeholders want to take home a win for all, and there is a lot on the table. एब्सोल्युटली, दोनों साइडों के लिए बहुत कुछ है। बट जावेद साहब, आपसे भी ये पूछना चाहूँगी, जो जहाँ स्पॉयलर्स की बात हो रही है, तो ऑब्वियसली जैसे हमने अभी बात भी की कि इजराइल तो एक स्पॉयलर है ही है, भारत को बहुत ज़्यादा मिर्चें लगी हुई हैं। आप मतलब मुझे तो मेरा ख्याल है जो उनकी जो टेलीविजन स्क्रीन्स पे जो थिएट्रिक्स चल रहे हैं, कुर्सियाँ टूट रही हैं, पता नहीं, मैं तो पहले ऑनेस्टली समझी कि ये एआई है या क्या है, कि बट देन वी रियलाइज्ड कि ये एक्चुअली समझा था कि एआई है, बिल्कुल लाइक द रेस्ट ऑफ अस। तो मतलब ये तो स्पॉयलर्स तो हर जगह जो है वो मौजूद है। कमिंग बैक ऑन जेडी वैंस स्टेटमेंट, ये जो उन्होंने दी है निकलने से पहले, अमेरिका से निकलने से पहले उन्होंने जो बात की है, और उसको जोड़ूँ अगर प्राइम मिनिस्टर की ट्वीट के साथ लेबनान के हवाले से, आपको क्या लगता है कि कैन दिस प्ले द रोल ऑफ अ स्पॉयलर? कि लेबनान वाज इंक्लूडेड, उसके बाद जो है उधर अटैक्स जो हैं भी जारी हैं, उनके जो लीडरान हैं उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से, हमारे प्राइम मिनिस्टर से जो है वो उनसे बात भी की है, कहा है कि वी शुड प्ले आवर रोल, वी शुड ट्राई टू प्ले आवर रोल। तो आपको क्या लग रहा है कि क्या ये स्पॉयलर बन सकता है जिस तरह उन पर अटैक इजराइल किए जा रहा है?
देखिए डेफिनेटली किसी भी प्रोसेस के अंदर, जिससे आपने जिक्र किया इजराइल का, हिंदुस्तान का, ऑफ कोर्स दे इजराइल तो डायरेक्टली इन्वॉल्व है इस सारे प्रोसेस में, उसके इंटरेस्ट में नहीं है कि ये मसला हल हो, तो वो तो स्पॉइल करने की कोशिश करेगा। लेकिन मैं इस चीज को आपको बता सकता हूँ, जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है और जो मेरी बात होती है मुख्तलिफ लोगों से, जो बहुत प्रिवी हैं इन मामलात से, वो ये बताते हैं कि इसराइल को विदाउट द यूएस सपोर्ट, आई डोंट थिंक इसराइल कैन यूनिलैटरली एक्ट। ये जो अगर आप देखें, प्रेसिडेंट ट्रंप से सवाल किया गया कल, आई बिलीव ही वाज स्पीकिंग टू सम रिपोर्टर्स, और उन्होंने उसको पूछा कि ये लेबनान ने जो है वो इसराइल ने जो है वो लेबनान पे हमला किया है, और ईरान ने भी कुछ किए हैं इस तरह के हमले आफ्टर द सीज फायर। तो उनका जो रिस्पॉन्स था, ही वाज विजिबली फ्रस्ट्रेटेड, और उन्होंने जो अल्फाज का इस्तेमाल किया मैं टेलीविजन पे ले नहीं सकता, लाइक ही एक्सप्रेस्ड हिज मतलब डिसमे इन अ वेरी सॉर्ट ऑफ हार्श वर्ड्स, जो कि जिससे ये लगा कि वो खुद भी फेड अप हुए हैं इस सारे मामले में। तो ऐसा जो एक परसेप्शन थी कि दे आर ऑफ कोर्स, अमेरिकन पॉलिटिक्स को भी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से बिल्कुल आइसोलेट नहीं किया जा सकता। ये हकीकत है कि इजराइल का बहुत इन्फ्लुएंस है अमेरिका के ऊपर। ये भी एक हकीकत है कि जेरेड कुशनर जो है वो उनके सन इन लॉ हैं, ही इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंशियल पर्सन इन हिज ओन राइट। लेकिन एट द सेम टाइम ये एक डेमोक्रेटिक सिस्टम है। अगर आप इस मैंने जो पोल्स देखे हैं रिसेंटली, मोस्ट ऑफ द अमेरिकन पीपल आर नो लॉन्गर सपोर्टिंग यानी दिस एक्शंस, लाइक वो कंप्लीट जो मेगा मूवमेंट है उनकी, वो मेक अमेरिका ग्रेट अगेन के स्लोगन पे आए हैं, वो डोमेस्टिक चैलेंजेस को एड्रेस करने के लिए आए हैं। और आप देख रहे हैं कि जेडी वैंस का बीच में आना भी, ऑफ कोर्स एक हॉक्स होते हैं, एक डव्स होते हैं। अभी जो जेडी वैंस है, ये इज मच यंगर, ही हैज अ बिगर इनिंग्स टू प्ले, और इसको वहां पे लेकर आना, मैं तो समझता हूं कि दिस इज अ पॉजिटिव डेवलपमेंट। मे बी आई एम एन इनकॉरेजिबल ऑप्टिमिस्ट, बट मैं स्पॉयलर्स को इतनी इंपॉर्टेंस, ऑफ कोर्स वी हैव टू बी कंसिडरेट कि हो सकता है, लेकिन आई थिंक दैट अमेरिका वांट्स टू सॉल्व दिस इशू। एंड ऑल्सो जहां तक बात हो रही थी कि ईरान के ऊपर हमले हुए हैं, उनको कुछ भी नुकसान नहीं हुआ, मैं बड़े रिस्पेक्ट के साथ डिसएग्री करूंगा। उनकी टॉप टीयर तमाम लीडरशिप खत्म हो गई है, उनके आर्मी की पूरी कमांड खत्म हो चुकी है, उनके तमाम जो टॉप लीडर्स थे फर्स्ट और सेकंड ईयर, वो सारे नहीं रहे इस दुनिया में। तो नुकसान तो हुआ है उनका, ये तो नहीं कह सकते कि उनको कुछ भी नहीं हुआ। उनके लिए भी मैं बहुत एग्री करूंगा फौजिया साहिबा से कि ईरान के पास भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि वो परपेचुअल वॉर के अंदर रह के वो कुछ नहीं कर पाएंगे। मतलब आज से 20 साल बाद भी वो लड़ते रहेंगे, कहीं यमन में, कहीं इधर, कहीं उधर। तो let us, I think it is a great opportunity. I think we also, as from Pakistan's perspective, हमारे पास भी we are lucky कि हमारे पास एक बहुत ही विजनरी लीडरशिप है इस वक्त, especially of course प्राइम मिनिस्टर एंड फॉरेन मिनिस्टर की contributions हैं, but I think फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब की जो विजन है, वो मुझे लग रहा है कि he is not just a general, he is a military diplomat। यानी एक स्टेट्समैन लाइक एक्ट किया है उन्होंने, जिस तरह से उन्होंने रेपो डेवलप की ट्रंप के साथ। I mean, usually an army chief doesn't have that kind of a rapport with the president of the US. ठीक है, उनका अपने CENTCOM के साथ हो सकती हैं और जगहों पे हो सकती हैं, लेकिन ही कहीं पे भी आपको नजर आते हैं अगर वो, तो प्रेसिडेंट ट्रंप वो कहते हैं माय फेवरेट फील्ड मार्शल। अभी वैसे तो नहीं कह देते, वो कुछ ना कुछ तो पर्सनल रैपो है। तो आई थिंक इस, और ये जो रैपो है उसको यूटिलाइज वो मुल्क के लिए कर रहे हैं। दैट इज अनदर इंपॉर्टेंट थिंग। आपकी जाती रैपो बना के अपने फायदे उठाने नहीं रहे, बल्कि वो मुल्क के इंटरेस्ट में काम कर रहे हैं। तो आई थिंक दैट इज समथिंग ऑल्सो। और प्लस मैं जानता हूं, मे बी ब्रिगेडियर साहब विल नो बेटर, कि ये कुछ वक्त गालबन इन्होंने इनकी इंगेजमेंट भी रही है इरानियंस के साथ भी। तो आई थिंक ही हैज अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट इन ऑल साइड्स। और मुझे लगता है कि ये पाकिस्तान के लिए भी तो ऑफ कोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये खित्ते में अमन रहे, इस्तेहकाम रहे, हमारे नेबरहुड में भी, हमारे गल्फ स्टेट्स में भी, पूरी मुस्लिम दुनिया के अंदर स्टेबिलिटी रहनी चाहिए। तो उस हवाले से मुझे लगता ये है कि एक अपॉर्चुनिटी है ईरान के पास कि वो अपनी स्ट्रेटजी को रिविजिट करें और ये परपेचुअल वॉर स्टेट से निकलकर इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ जाए। सैंक्शंस लिफ्ट खत्म अगर उनकी पे उठ जाती हैं, they are sitting on reserves of oil and gas and so many things, जो अपने मुल्क को कहां से कहां लेके जा सकते हैं। But by having this unnecessary confrontation, I don't think they are doing any service to their people. So I think it's a great opportunity for them and also for US to be able to revisit the relationship. और मैं तो उम्मीद हूं कि ये आज नहीं, इस एक ही मीटिंग में नहीं, लेकिन एक प्रोसेस शुरू हुई है। इट्स द फर्स्ट स्टेप इन द राइट डायरेक्शन एंड आई होप इंशाल्लाह ताला कि इसमें से कुछ गुड आउटकम दोनों के लिए भी निकलेगा और उसके कॉन्सिक्वेंस में खित्ते के लिए भी। देखिए, जब अपनाए हुर्मुज बंद हुई,
اس کا امپیکٹ مجھ پہ اور آپ پہ بھی ہوا, ہمارے بھی ملک میں بھی تیل کی قیمتیں بڑھ گئیں. تو اگر یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو آپ سوچ سکتی ہیں کہ ہم کو کتنی پازیٹیو امپیکٹس ہو سکتی ہیں. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ انشاءاللہ. پاکستان از at the high at the moment, and I think اس گڈ ول میں انشاءاللہ تعالیٰ we should remain hopeful. بالکل آئی اگری ود یو. لیکن جب یہ بات ہم کرتے ہیں کہ جی جو آبجیکٹیوز کی بات ہم کر رہے تھے, آئی تھنک واٹ وی ور alluding to was کہ جو امریکہ آبجیکٹیوز لے کے آیا تھا, بے شک اس وقت جو ہے یہ نہیں کوئی کہہ رہا کہ ایران جو ہے اس کو کوئی افیکٹ ہی نہیں آیا, وہاں پہ کچھ نہیں ہوا, جیسے بزنس ایز یوزول چل رہا ہے. آف کورس اس طرح نہیں ہے, پر جو آبجیکٹیوز امریکہ کے تھے کہ جی وہاں پہ رجیم چینج ہو جائے گی, رجیم ایک جو لیڈر وہاں سے گیا اس کی جگہ ینگر مور ہارڈ لائنر لیڈر از ان چارج ناؤ. پھر اسٹریٹ جو کھلی ہوئی تھی اب وہ اس پہ جو ہے وہ ٹول کی بات کر رہے ہیں, اس پہ ٹیکس لگانے کی بات کر رہے ہیں, اپنی سینکشنز جو ہیں ان کو ختم کرانے کی جو ہے وہ بات کر رہے ہیں. اینڈ مائنڈ یو ٹرمپ ہی بلوز ہاٹ اینڈ ہی بلوز کولڈ, بٹ ہی سیڈ کہ جی وہ جو 10 پوائنٹس ہیں میں ان پہ بات کرنے, ورکیبل پلان ہے, میں اس پہ بات کرنے کے لیے جو ہے تیار ہوں. سو جنگ کے شروع میں, اس کانفلکٹ کے شروع میں کہاں امریکہ کھڑا تھا اور کہاں ایران کھڑا تھا, اس پوائنٹ آف ویو سے میرا خیال ہے ہم سارے یہ بات کر رہے ہیں کہ ایران اس حساب سے لگ رہا ہے کہ ایک اسٹرانگر فوٹنگ پہ جو ہے کھڑا ہے ویز اوی نیگوسیشنز. بغیر صاحب I'll come over to you. جو اگین ہم جو سینکشنز کی ہم بات کر رہے ہیں اور جو یہ ہم ساری جو یہ ابھی جو ہم یہ ساری ابھی ڈسکشن کر رہے ہیں کہ کہاں کون کھڑا ہے, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا آپ کو لگتا ہے پرہیپس دس از بن اے بلیسنگ ان ڈسگائز فار ایران کہ جہاں وہ کھڑا تھا اس سے اس وقت پوزیشن سٹرونگر ہے. دنیا میرا خیال ہے کسی نے نہیں سوچا تھا کہ اس طرح جو ہے ایران ریٹیلیٹ کرے گا. بہت نقصان ہوا ہے لیکن اس طرح ریٹیلیشن ایکسپیکٹڈ نہیں تھی. دیکھیں ایران از آن اے ویری ویری ہائی گراؤنڈ, اور میرے خیال میں نیٹو نے اور اس کے بعد یورپین یونین جس کو آپ دیکھ لیں, دے آل نیور تھاٹ کہ ایران ول گیو ٹف ریزسٹنس. اور جس طریقے سے انہوں نے میزائل ٹیکنالوجی دکھائی ہے, میزائل کیپیبلٹی دکھائی ہے, ڈرون دکھائے ہیں, اس کے لیے نیٹو ڈڈ ناٹ سپورٹڈ امریکنس, خاص طور یہ اسٹریٹس آف ہرموز کے لیے they did not go, انہوں نے, اور امریکہ ابھی ٹوٹل آئسولیٹ ہو گیا, اور اسی لیے وہ نیگوشیشن ریڈی ہوا ہے. دے نو کہ تب بھی ان کو کہیں اور سے سپورٹ نہیں ملے گی. جب پوری دنیا کی جتنے سربراہ مملکت ہیں وہ ہمارے فیلڈ مارشل کو, پی ایم کو رنگ کر رہے ہیں, مبارکباد دے رہے ہیں, دے گیونگ کہ ہماری خواہشات نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں, یہ سو ہیپی کہ آپ نے دنیا کو تباہی سے بچا لیا. میں تو یہاں تک ڈاکٹر منی کہوں گا کہ جس طریقے سے پاکستان نے دنیا کو تباہی سے بچایا, تھرڈ ورلڈ وار سے بچایا, اٹ از اے کولوسل ایفرٹ آف فیلڈ مارشل کی اور پرائم منسٹر کی. پاکستان ڈیزرو ٹو بی نومینیٹڈ ایز اے نوبل پیس پرائز ونر. یہ اٹس اے فیکٹ آئی ایم ٹیلنگ یو. بٹ وٹ ایور ہیپن, آئی ڈونٹ نو, اگر یہ پیس اکارڈ ہو جاتا ہے اسلام آباد اکارڈ, اور دنیا میں یاد کیا جائے گا اسلام آباد اکارڈ ہوا تھا, اسلام آباد نیم ول ریممبرڈ بائی ایوری ون. یہ کتنا I'm sorry for interjecting for all the right reasons this time. And maybe if I can piggy back on بغیر صاحب جو کہہ رہے تھے, دیکھیں جو کچھ پاکستان نے ڈپلومیٹکلی کیا ہے اور ملٹری ڈپلومیسی کے تھرو کیا ہے, یہ تو ٹیکسٹ بکس میں پڑھایا جائے گا, یہ تو ہسٹری کا پارٹ بن گیا, یہ تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. دس وڈ بی اے ٹیکسٹ بک کہ اس کے پیس پروسیس, پیس میں پروسیسز کو کیسے انگیج کیا جاتا ہے, کیسے آپ کی عالمی نیٹ ورکنگ کو لیوریج کیا جاتا ہے اور اس جگہ پہ پہنچا جاتا ہے. جہاں تک فیلڈ مارشل کی بات کریں, آئی تھنک ہی از این انigmatic پرسنالٹی آلسو, کیونکہ وہ سینڈہرسٹ سے نہیں پڑھے تھے تو یہ ویسٹ کو نہیں معلوم تھا کہ وہ اپنی کیا تھنکنگ رکھتے ہیں, تو وہ تھوڑا سا آف کورس. اور پاکستان ہیز آلویز, اور اسپیشلی ہمارے پرائم منسٹر اور اس سے پہلے میاں نواز شریف بھی اور زرداری صاحب بھی, دے بین نون فار ہولڈنگ انٹرنیشنل نیٹ ورکنگ. لیڈرشپ کے ساتھ انہوں نے ذاتی تعلقات بنائے ہیں اوور دا ایئرس جو اپنے اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے استعمال ہوئے ہیں. مگر میں ایک بات کی طرف آپ کی توجہ ڈاکٹر صاحب دلوانا چاہ رہی ہوں, اور وہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم ہرموز کی بار بار بات کریں, اور ہرموز کے اوپر جو ٹول لگا وہاں پر بہت امپورٹنٹ ہے یہ دیکھنا کہ چائنا کا بھی ایک بہت امپورٹنٹ کردار ہے. دو چیزیں دیکھنے والی, نمبر ون کہ چائنا بہت عرصے سے یوان ایز باسکٹ آف انٹرنیشنل کرنسیز کی طرف بات کر رہا تھا. اگین میں بار بار بات کر رہی ہوں کہ اکنامکس از رولنگ پالیٹکس, گلوبل پالیٹکس. تو وہ یوان والا جو آپ دیکھیے کہ انہوں نے کہا وہ پیٹرو یوان, yes, it's not going to be no more petrodollars, it's petro yuan. وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور اس کے بعد آپ بار بار جو دیکھیں اسٹریٹ آف ہرموز تو انٹرنیشنل واٹر ہے, دونوں پارٹیز بات کرتی ہیں کہ جی وہ انٹرنیشنل سیز ہیں اینڈ UN کنونشن آن انٹرنیشنل سیز ہے.
ना अमेरिका ने साइन किया हुआ है वो कन्वेंशन, ना ईरान ने किया हुआ है, ना इसराइल ने किया हुआ है। और अगर अब ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर स्टामर साहब ये फरमाते हैं कि 30 कंट्रीज का कोलिजन होगा तो ये होगा, नहीं भाईजान, गॉन आर द डेज जहां पर वेस्ट और नेटो जो था वो इस तरह की सारी चीजों को कंट्रोल करता था। दे हैव टू अंडरस्टैंड, जैसे इस दफा की ईयू के एनुअल मूट पे उनकी ईयू की प्रेसिडेंट उर्सुला ने कहा था कि वी नीड अ न्यू सिक्योरिटी आर्किटेक्चर फॉर ईयू एंड नेटो बिसाइड्स नेटो. So this region also will have a new security architecture for itself, and this peace process, this dialogue will set the tone for that कि वो कहाँ जाएगा. मगर मैं बार बार यही कहूँगी, इसकी कामयाबी मेज पर आना है, ये one by one, one step a day and one day at a time, ये ऐसे ही चलेगा. फौजी साहिबा, you know, this brings me to my next question, और जावेद साहब की तरफ जाऊंगी. जो ग्लोबल ऑर्डर जो चेंज हो रहा है, जो आपने दोनों बातें अभी बात की हैं, एक तो ऑब्वियसली जिस तरह जो पेट्रो डॉलर का जो एक आई वुड से कि बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा, बिगिनिंग ऑफ द एंड अगर कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा. और दूसरा, नेटो जिस तरह बुरी तरह से जिस तरह एक्सपोज हुआ है, पहले ही बहुत सारे ममालिक जो हैं, बहुत सारे क्रिटिक्स ये बात करते हैं कि नेटो का तो जब जो यूएसएसआर है टूटने के बाद नेटो की शायद ज़रूरत ही उस तरह नहीं रही थी, तो नेटो को होना ही नहीं चाहिए था, और जिस तरफ आप भी अलूड कर रही हैं. सो ये चीज़ें जो हैं ये एक चेंजिंग ग्लोबल ऑर्डर की तरफ भी जो है वो जाएंगी. जावेद साहब, वुड यू एग्री विद दैट? जी, I would agree with that, and I totally agree with Fozia Sahaba that economics is dominating the world of politics. बल्कि हम तो अपने यहाँ हमारी in diplomacy, you know, wherever I have had the opportunity of serving, मैंने तो हमेशा focus economic relations पर ही रखा है. जहाँ जहाँ economic progress and prosperity हुई है, हमने देखा है relationships have grown. आज भी आप देखें जिस मुल्क के जिसके साथ economic interdependence होती है, those countries relationships automatically become deeper and stronger. तो ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है. और इसी तरह से यूरोप की आप बात कर रही हैं, देखिए नेटो इज फेसिंग अ काइंड ऑफ एन इम्प्लोजन. अगर आप देखें कि इवन प्रेसिडेंट ट्रंप अपनी बातों में किस तरह से तज़हीक आमेज अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, यू नो, समटाइम्स यू हैव टू think कि आप वो रिपीट कर पाएंगे on national television, but like, you know, the words he uses sometimes are, let's say, आजकल सर अक्सर हो रहा है, आजकल अक्सर उनके अल्फाज रिपीट नहीं किए जा सकते. जी, उनकी वो क्या कहते हैं, कलरफुल लैंग्वेज जो है, we are नॉट ब्लेस्ड टू यूज दैट. बट एनीवे, उनकी जो पॉइंट है वो ये कि नेटो को वो भी हमले उस पे कह रहे हैं, हमला कर रहे हैं कि इट हैज फेल्ड इन इट्स ऑब्जेक्टिव्स, और वो ये बिलीव करते हैं कि उनको जब कभी नेटो की जरूरत पड़ी है तो नेटो उनकी हेल्प के लिए नहीं आई. आपने देखा कि के स्टामर को भी उन्होंने काफी दफा उनको भी बुरा भला कहा, और उनको कहा कि यू नो, वी डोंट वांट योर शिप्स एनीमोर एंड ऑल. तो उसके नतीजे में के स्टामर जो हैं वो भी ब्रेग्जिट के बाद अभी हम उनकी तरफ से जो स्टेटमेंट सुन रहे हैं, वहां पे भी दोबारा से रीअलाइनमेंट होती हुई नजर आ रही है हमको उनकी यूरोप के साथ. सो आई थिंक डेफिनेटली द वर्ल्ड इज चेंजिंग. वो जो रूल्स बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर था वो चेंज हो रहा है. प्रेसिडेंट ट्रंप ने आके इसको बिल्कुल ही, आप ये समझते हैं कि वो chaos before the, you know, it's a kind of a chaos which will perhaps result in the resetting of the world order. तो मैं समझता हूँ कि इस जंग और इसके नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल ने बहुत सारी जो मिथ्स है उनको तोड़ दिया है. You know, it has, people have started thinking outside the box, और वो देख रहे हैं कि जो हमने एक कन्वेंशनल सिस्टम से हम चलते थे वो नहीं हुआ. सपोजिंग आज से पहले आप चले जाइए, जब कभी गल्फ वॉर हुई है, देखिए एक ट्रेजेडी कहें इसको या जो भी कहें, कि गल्फ जो है वो हमेशा ही टर्मोइल का शिकार रहा है. मतलब मिडिल ईस्ट इन जनरल, कभी ईरान इराक की जंग रही, उसके बाद इराक एंड अमेरिका की जंग रही, फिर हमने देखा अफगानिस्तान. तो ये खित्ता हमेशा ही टर्मोइल में रहा है. तो यहाँ पे हर कुछ साल के बाद एक जंग शुरू हो जाती है. तो वो जब कभी भी हुई हैं, उनके अंदर हमने देखा कि कोलिजन बनाई गई है. इवन आफ्टर 9/11, जॉर्ज डब्ल्यू बुश, आप उनके साथ जो भी कहें, लेकिन उन्होंने कोलिजन बिल्ड की. उससे पहले भी कोलिजन थी. यहाँ पे यूनिलैटरल एक्शन हुआ है अमेरिका की तरफ से. उससे ये भी हुआ है कि यूरोप और ब्रिटेन और ये तमाम ममालिक जो हैं, इनकी यूटिलिटी ग्लोबल वर्ल्ड स्टेज के ऊपर they are forced to rethink their positioning. तो मैं एग्री करूंगा कि डेफिनेटली थिंग्स आर चेंजिंग इन टर्म्स ऑफ डिप्लोमेटिक रीअलाइनमेंट, और इकोनॉमिक्स इज गोइंग टू डोमिनेट द फ्यूचर. इसीलिए मैं दोबारा उस तरफ आता हूं कि ईरान को भी चाहिए कि वो अब इस कन्वेंशनल और इस यानी परपेचुअल स्टेट ऑफ वॉर से निकले और वो इकोनॉमिक प्रोग्रेस की तरफ जाए. वही, ताकि अगर वो अपने आप को फ्यूचर, हम कहते हैं कि पर्शियन एम्पायर जो है उसकी बहुत एक पुरानी हिस्ट्री है, लेकिन यू कैन नॉट ऑलवेज टॉक अबाउट हिस्ट्री, you also have to talk about the future. Yes. The future के अंदर अपने आप को relevant रखने के लिए you have to be part, and you know, वो कहते हैं कि you're either
having a seat on the table, or you're part of the menu. So you have to be having the seat at the table, you have to be engaged, اور آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے ملک کی ترقی کے بارے میں سوچیں, اور اگر آپ کو یہ ایک اپرچونٹی مل رہی ہے تو not only for Iran but also for the rest of us to rethink and realign the political and diplomatic alignments. اگریڈ, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. خیر, جہاں چینجنگ گلوبل آرڈر کی بات ہو رہی ہے, آپ نے بھی اس طرف ایک اشارہ کیا, بٹ فوزی صاحبہ, جو امریکہ کا رول ہم نے دیکھا ہے اتنے دہائیوں سے ایز اے نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر اسپیشلی فار دا مڈل ایسٹ, وہ بھی اس چینجنگ ورلڈ آرڈر میں وہاں پہ بھی جو ہے وہ تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں. ٹرمپ تو مجھے لگتا ہے کہ پتہ نہیں اب نومبر میں پتہ چلے گا, بٹ جس طرح اینالسٹ اس وقت بات کر رہے ہیں, جدھر سے جیسی آوازیں آ رہی ہیں امریکہ سے, تو ان کے ستارے تو گردش میں ہی نظر آ رہے ہیں. اور امریکہ کا یہ جو رول ہے دہائیوں سے نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر کا, وہ بھی تبدیل ہونے جا رہا ہے اس جنگ کے بعد. چاہے جس طرح بھی چیزیں جائیں, بٹ گلف اسٹیٹس جو ہیں وہ سوچیں گی کہ کیا اس بارے میں کیا کرنا ہے, اور تھنگس کانٹ گو آن ایز بزنس ایز یوزول. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, مگر اگین وہی والی بات جو ماسٹر جاوید نے بھی بات کی, ہم جب ہسٹری کو پڑھتے ہیں نا, اور پولیٹیکل ہسٹری کو, تو ہم کنٹیکسچلائز کر کے پڑھتے ہیں, فرام یونی پولر ورلڈ ٹو بائی پولر ورلڈ ٹو ملٹی پولر ورلڈ, اور ہمیں نیو ورلڈ آرڈر. سو اب اگین ہسٹری بکس جو ہے اب وہ نئے پاور ڈائنامکس اور ریجنل آرڈرز کی بات کریں گی, اور اس میں گلف کو بھی ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر 2 خطے چھوڑ کے بیٹھا ہوا وہ امپورٹنٹ ہے, یا آپ کا ہمسایہ جو ہے جو کنٹینیوس آپ کو بلی کر سکے وہ امپورٹنٹ ہے. سفارتکاری میں ایک بات جیسی جاوید صاحب نے کہی, میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی. ایک بات یہ بھی کہا جاتی ہے کہ سفارتکاری میں اور اس طرح کے انٹرنیشنل افیئرس میں آپ سنتے زیادہ اور بولتے کم ہیں, تو آپ کی آنکھیں بھی جو ہے نا وہ اس کو بھی اجازت نہیں ہوتی کہ وہ بولیں. بٹ اور اس کی اگزامپل ہمارے پاس چائنا ہے. آپ اس پورے میں دیکھیے کہ چائنا نے کوئی بڑی چیسٹ تھمپنگ نہیں کی, کوئی بڑی باتیں نہیں کی, یٹ وی آل نو کہ چائنا نے اپنا کس طرح کردار ادا کیا. سو یہی دیکھیے کہ انہوں نے اکنامک کوریڈورز پہلے بنائے, بی اٹ سی پیک, بی ایٹ فرام چینگڈو ٹو پولینڈ وارسا تک ٹرین کا جانا, افریقہ میں پورے اکنامک کوریڈور, بنگلہ دیش, چائنا, انڈیا, میانمار آپ کی سی پیک کے پیرل موجود ہے. تو انہوں نے پوری گیم اپنی سیٹ کی, اور ایون چابہار تک میں گوادر بھی, چابہار بھی, آپ کے پاس شری لنکا میں ہمبن ٹوٹا بھی. تو آپ دیکھیے کہ ڈائنامکس کیسے بدل رہے ہیں, اور اس میں چائنا نے کس طرح خاموشی سے کردار ادا کیا. انفارچونیٹلی اس وقت ویسٹ کی گلوبل پہ ہمارے پاس ایک بلی موجود ہے, بٹ دین اگین نومبر, آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں, آلریڈی ریپبلکن پارٹی کے اپنے کانگریس پرسنز جو ہیں وہ ان کے اگینسٹ ووٹ کریں, تو پروبیبلی اس وقت جے ڈی وینس صاحب جو ہیں وہ اپنی الیکشن کیمپین پہ ہیں. تو پروگریسولی تو ہمیں دیکھنا ہی ہوگا کہ آگے کیا ہو رہا ہے. اچھا, ابھی کیونکہ بات ہو رہی تھی اسٹریٹ آف ہارموز والی کی بھی, اور آپ نے بھی بات کی, فوزی صاحبہ نے بات کی جو 30 نیشنز کی کولیشن کی, تو جاوید صاحب اس میں ایک ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ جہاں بات کیئر سٹارمر نے کی پولیٹیکل اور ڈپلومیٹک پلان کی, ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ملٹری آپشن کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں. اس سٹیج پہ آپ کو لگتا ہے کہ ملٹری آپشن جو ہے وہ اسٹریٹ کو کھلوانے میں کوئی کردار ادا کر سکتی ہے, یا مطلب it will only incense the situation even further? I think the latter. It would incense the situation further. And I think Keir Starmer ka jo visit abhi main dekh raha tha, he visited almost every Gulf country. Because ان کی traditional relationships ہیں. آپ جانتی ہیں کہ انہی سے ہم بھی, پاکستان, ہندوستان, یہ تمام ممالک ایک زمانے میں we were part of the British Empire, اور انہی سے ہم نے جو ہے وہ آزادیاں لیں, اور پھر گلف کے ساتھ بھی ان کی اس طرح سے بڑی پرانی ریلیشن شپ ہے. امریکہ آف کورس از اے ریسنٹ فینومینا ان دا گلوبل ہسٹری میں, اگر آپ چاہیں تو 100-200 سال کو اتنی بڑے ٹائم نہیں ہوتا. اس سے پہلے برٹن واز ایوری تھنگ. تو وہ جو ابھی ان کا جو وزٹ تھا انہوں نے بھی دیکھا ہے اس تمام حوالوں سے, لیکن مجھے نہیں لگتا there is any military option on the table. military option اگر ٹیبل پہ ہوتی تو یہ پہلے ہی اس کے اوپر چلے جاتے, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ the focus is now on diplomacy, اور as a obviously somebody who has been part of the diplomatic process, میرے لیے تو یہ خوشی کا موقع ہے کہ جہاں کہیں پہ جنگ کو اوائڈ کیا جا سکے اور ڈپلومسی کے ذریعے مسائل کا حل تلاش کیا جائے. بیکاز ہم جانتے ہیں کہ کہیں پہ بھی اگر آپ جنگ کریں گے تو وہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے. آف کورس آپ کو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا پورا حق ہے, اس پہ کسی پہ کوئی قدر نہیں ہے, لیکن جو جس طرح سے دنیا بڑھ رہی ہے, جس سمت میں ہم جا رہے ہیں, جہاں ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ کی بات ہو رہی ہے, الیکٹرک وہیکلز کی بات ہو رہی ہے, کلین انرجی کی بات ہو رہی ہے, ابھی آپ کا مون لینڈنگ ہو رہی ہے, نئے وہ جو ایکسپیڈیشن پہ جا رہے ہیں, تو دنیا اس سمت میں بڑھ رہی ہے. اب اگر ہم اپنے آپ کو ان جنگوں میں الجھا دیں گے تو ایک خطہ جو دنیا کا ہے وہ ترقی کرتا جائے گا اور ہم پیچھے کی طرف جائیں گے. سو آئی وڈ سجیسٹ
کہ یہ ریئلائزیشن مجھے لگتا ہے اگر آپ پاکستان کی پالیٹکس کو بھی دیکھیں تو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب کے آنے کے بعد اور ہماری جو یہ پولیٹیکل گورنمنٹ ہے لیڈ بائی شہباز شریف صاحب، ان کا بھی فوکس کمپلیٹلی اکنامک ڈپلومیسی کی طرف ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ بھی جاتے ہیں دے ٹاک اباؤٹ ٹریڈ. ابھی انہوں نے کچھ جو تھے وہ معاملات ایسے بھی تھے جن پہ انہوں نے دیکھا کہ ہماری ملک کی اکنامکلی کیا بہتر ہے، تو ایون دوز ڈیسیژنز which were not very popular they had to take them. تو ہمارا بھی دنیا کا بھی فوکس اکنامک ڈیولپمنٹ کی طرف ہے. تو مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس مسئلے، اور ابھی جو دنیا کی تمام فوکس یہاں پہ آئی ہے اور آپ کو ہر ملک کا پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر، مطلب میں تو لسٹ پڑھ رہا تھا جب، تو مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ مطلب ایک لانگ کیو تھا جو آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ ان سے کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ اس لیے نہیں کرنا چاہ رہے کہ دے وانٹ آپ کو ملٹری پاور بن گئے ہیں، بٹ اٹس بیکاز یو بیکم اے ڈپلومیٹک کی پلیئر ان دا ورلڈ. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے بھی ایک گولڈن اپرچونٹی ہے ٹو بی ایبل ٹو بی پارٹ آف دا سولوشنز دیٹ دا ورلڈ از فیسنگ، دا پرابلم دیٹ دا ورلڈ از فیسنگ. اور فوکس ان سب کا بھی اس لیے یہاں پہ ہوا بیکاز جو اپنا ہرمز کو جب انہوں نے سٹاپ کیا تو اس کا جو اکنامک امپیکٹ تھا اس نے پورے یورپ کو حیران کر دیا، پریشان کر دیا. اور اس کو اپنے اکنامک انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنے کے لیے their interest and their focus came on this region. And when they saw a glimmer of hope through this peace process جس کو پاکستان نے الحمدللہ انیشیٹ کیا، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ان کو کال نہیں کیا، وہ خود آپ کے پاس سارے جو ہیں وہ خیر سگالی کے میسیجز بھجوا رہے ہیں اور تھینکس کر رہے ہیں پاکستان کو، because they realize that the economic fallout of this war is much greater. I mean, کچھ analysts کے مطابق we were heading towards a global recession اگر یہ کنٹینیو رہتا، تو اس کو پاکستان نے ایورٹ کیا ہے. اگر کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی ورلڈ وار کو ایورٹ کیا ہے، اس پہ بھی کوئی I don't think it's exaggeration. It could have potentially grown into a world war. تو آئی تھنک یہ ملٹری فرنٹ پہ بھی اور اکنامک فرنٹ پہ بھی ہمارے لیے اپرچونٹی. It's a big win for Pakistan. جاوید صاحب, thank you very much for making time for the program. فوزی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. And all eyes are on اسلام آباد. نگاہیں اس وقت اسلام آباد پہ ہیں کہ کیا یہاں سے جو ہے یہاں سے کیا خبر آتی ہے, اور ہم سب پوری دنیا میں تو کہوں گی اس وقت دعا گو ہے کہ یہاں سے کوئی خیر کی خبر آئے اور کوئی اچھی خبر آئے, جس سے جیسے جاوید صاحب نے بھی کہا اور پروگرام میں بھی ہم نے ڈسکس کیا کہ ورلڈ وار 3 جو ہے وہ پاکستان نے ایورٹ کی ہے. بگ ون فار پاکستان. دونوں سائڈوں کو بٹھانا ہمارا کام تھا. آگے وی کین جسٹ ہوپ فار دا بیسٹ. Inshallah, let's hope that the best comes out of this. On that note, we'll close today's program. We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz.